बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो का जो हमारा मौजू है वो बड़ा अहम मौजू है। वो है आंख, जो रब कायनात की बहुत बड़ी नेमत है। तो आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो ये है कि वो लोग जिनकी नज़र कमज़ोर है, जिनकी नज़र कमज़ोर हो चुकी है या कमज़ोर हो रही है और दिन ब दिन उनकी नज़र कमज़ोरी की तरफ जा रही है और इस वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है, तो इस पर बात करेंगे। और आज आपके लिए एक ऐसा सुरमा लेके आया हूं जो कि निहायत ही बेहतरीन सुरमा है। आपने शायद इससे पहले इस सुरमा के बारे में किसी से भी ना सुना होगा कि ऐसा बेहतरीन सुरमा और उस सुरमे का इतना बेहतरीन रिजल्ट। यकीन करें, आप चंद दिन सिर्फ इस्तेमाल करेंगे, एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी कमजोर नजर बहुत बेहतर हो जाएगी और आप दिन ब दिन देखेंगे कि आपकी नजर में कितना फर्क आ रहा है और किस तेजी के साथ आपकी नजर ठीक हो रही है। आप समझे कि ये जादुई सुरमा है, आप बस जादुई सुरमा ही कह सकते हैं। तो इंशाल्लाह आज वो सुरमा आपसे शेयर करूंगा, तरीका बताऊंगा। देखें, आंख जो है ये रब कायनात की बहुत बड़ी नेमत है। अगर आप इस नेमत के बारे में पूछना चाहते हैं तो किसी नाबीना इंसान से पूछे कि आंख कितनी बड़ी नेमत है। देखें, इस आंख से हम रब कायनात की कुदरतों के नजारे करते हैं। आप किसी नाबीना से पूछे ना, उन्होंने रब कायनात की जो कुदरतें हैं उनका नजारा किया है, पहाड़ कैसे हैं, समंदर कैसे हैं, दरिया कैसे हैं, नहरें कैसी है, दरख्त कैसे हैं, बल्कि यहां तक कि अपने माँ बाप के चेहरे कैसे हैं, अपने बच्चों के चेहरे कैसे हैं। तो ये रब कायनात की बहुत बड़ी नेमत है और जिसके पास ये नेमत नहीं है आप उनसे पूछे आंख कितनी बड़ी नेमत है। तो लिहाजा आंख की हिफाजत जरूरी है, आंखों की नजर की हिफाजत करे और अगर आपकी नजर कमजोर है जरूर उसका इलाज करे। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी नजर दिन ब दिन कमजोरी की तरफ जाए और अल्लाह ना करे कहीं ऐसा ना हो कि आपकी नजर मुकम्मल तौर पे खत्म ना हो जाए। क्योंकि बहुत ज्यादा लोग ऐसे देखे हैं कि उनकी नजर पहले ठीक होती है लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो कमजोर होती होती जा रही है और फिर अल्लाह ना करे एक दिन ऐसा भी आ जाता है कि वो नजर से महरूम हो जाते हैं। तो अगर आपको ये मसला है, नजर का मसला है, तो आप कोशिश करें अपनी आंख की हिफाजत करें और उसका इलाज करें। और ये भी है कि हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में 50% से ज्यादा लोग इस मसले के शिकार हैं जिनको नजर का मसला है। कोई जवानी में, कोई बचपन में नजर के शिकार है, उनकी नजर कमजोर है और बुढ़ापे में तो बहुत ज्यादा लोग हैं कि जो कमजोर नजर के शिकार है और इस वजह से बेचारे वो परेशान है। कुछ ऐसे हैं कि दूर से उनको नजर नहीं आता, कुछ ऐसे हैं कि नजदीक की नजर कमजोर है। तो 50% से ज्यादा लोग हमारे मुल्क में इस कमजोर नजर के जो है वो शिकार हैं। और ये भी है जो नजर की कमजोरी है, किसी को किसी वजह से है, किसी को किसी वजह से है, किसी को विरासत में ये बीमारी मिलती है, यानी बाप दादा में ये बीमारी पाई जाती है, तो इसी तरह फिर औलाद में भी ये बीमारी पाई जाती है। इसको हम विरासती बीमारी कहते हैं। और कई लोगों को दिमाग की कमजोरी की वजह से, नजले की वजह से, नजले जुकाम की वजह से नजर की कमजोरी का मसला रहता है। क्योंकि आंख के पट्टों का ताल्लुक दिमाग के साथ होता है। अगर आपका दिमाग मजबूत होगा तो फिर आपकी नजर भी मजबूत होगी
اور اگر آپ کا دماغ مضبوط نہیں ہوگا، کمزور ہوگا، تو جتنا آپ کا دماغ کمزور ہوگا اتنا ہی آپ کی نظر پر فرق پڑ سکتا ہے اور آپ کی نظر کمزور ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کئی لوگوں کو شوگر کا مسئلہ ہوتا ہے، تو دوستو شوگر جو ہے وہ سب سے زیادہ اثر آپ کی آنکھوں پہ کرتی ہے۔ دیکھیں شوگر جو یا تو گردوں پہ اثر کرتی ہے، یا آپ کی آنکھوں پہ، یا آپ کے ہڈیوں پہ اور جوڑوں پہ۔ تو کئی مریض ایسے ہوتے ہیں ان کی شوگر زیادہ ان کے گردوں پہ اثر کر جاتی ہے، اور کئی مریض ایسے ہوتے ہیں شوگر کے ان کی شوگر زیادہ ان کے جوڑوں پہ ہڈیوں پہ اثر کر جاتی ہے، اور کئی لوگوں کے شوگر ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی شوگر سب سے زیادہ اثر ان کی نظر پہ کر لیتی ہے، یعنی شوگر کی وجہ سے ان کی نظر بہت جلدی کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اگر شوگر کی وجہ سے آپ کی نظر کمزور ہے، یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں، تو ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے بھی نظر کمزور ہو سکتی ہے، اور ہائی بلڈ پریشر آپ کی نظر پہ اثر کر سکتا ہے۔ تو لہذا کچھ مریض ایسے کہ وہ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں، تو وہ بھی اگر ان کی نظر کمزور ہونا شروع ہو گئی تو وہ فوراً اپنا علاج کرائے، کسی مستند حکیم کے پاس، کسی معالج کے پاس۔ لیکن جو میں آج آپ کو ایک سرما بتاتا ہوں، اگر وہ سرما آپ استعمال کریں تو چاہے آپ کی نظر شوگر کی وجہ سے کمزور ہے، چاہے ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے کمزور ہے، چاہے وہ دماغ کی وجہ سے کمزور ہے، چاہے کوئی اور وجہ ہے، تو انشاءاللہ العزیز بہت جلد آپ کی نظر دوبارہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو آئیے نسخہ کی طرف آتے ہیں۔ وہ نسخہ کیا ہے؟ وہ نسخہ کیا ہے؟ بڑا بہترین نسخہ ہے۔ ایک جڑی بوٹی ہے، وہ آپ تلاش کریں، مل جاتی ہے، اور خاص کر جو ریتلی علاقے ہیں تو وہاں زیادہ مقدار میں یہ بوٹی پائی جاتی ہے۔ بوٹی کیا ہے؟ بسک کھپرا۔ بسک کھپرا بھی نام ہے، اور اٹ سٹ بھی کہتے ہیں۔ اٹ سٹ، بسک کھپرا بھی کہتے ہیں اور اٹ سٹ بھی کہتے ہیں۔ یہ ایک جڑی بوٹی ہے جو کہ زیادہ ریتلی علاقوں میں یہ پائی جاتی ہے۔ اس کی جو ٹہنیاں ہوتی ہے وہ زمین پر پھیلتی ہے، یعنی اوپر نہیں زیادہ بلند ہوتی بلکہ نیچے زمین پر یہ پھیلتی ہے، اور اس کی شاخیں ٹہنیاں 2 فٹ 3 فٹ 4 فٹ 5 فٹ تک یہ لمبی ہوتی ہے، اور اس کی ٹہنیاں سخت ہوتی ہے، اور اس پر گلابی رنگ کے چھوٹے چھوٹے پھول لگتے ہیں۔ جہاں جوڑ ہوتے ہیں ان کے، تو وہاں ان کے اوپر چھوٹے چھوٹے گلابی رنگ کے پھول لگتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ تصویر بھی دیکھ رہے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ کون سی بوٹی ہے، انشاءاللہ آپ کو پہچان ہو جائے گی۔ تو آپ یہ جو بسک کھپرا جڑی بوٹی ہے آپ یہ تلاش کریں، اور اس کی جڑ نکالے، ٹہنیاں چھوڑ دیں، جڑ نکالے، اور جڑ کے اوپر جو چھلکا ہے، جڑ کا جو چھلکا، جڑ کے اوپر جو چھلکا وہ اتارے، کسی چھری سے یا کسی چیز سے، آلے سے وہ چھلکا اتارے، اور سائے میں اس چھلکا کو خشک کر دے۔ جب یہ صحیح طریقے سے خشک ہو جائے تو اب اس کو آپ کھرل کرے، کسی کھرل میں پیس لے، اتنا کھرل کرے کہ یہ سرما بن جائے، یعنی بہت زیادہ اس کو باریک کرے، بہت زیادہ پیسے، بہت زیادہ اس کو کھرل کرے، اتنا آپ کھرل کرے، لگے رہے تاکہ یہ بالکل سرما بن جائے، بالکل یہ جنابے والا باریک ہو جائے، بالکل کھرل ہو جائے، پیسے صحیح طریقے سے۔ جو آپ سرما لگاتے ہیں نا، آپ کوشش کریں کہ اس سے بھی آپ زیادہ اسے سرما بنا لیں، زیادہ باریک کریں، تو اب یہ آپ کے پاس سرما محفوظ ہے، آپ کے پاس سرما آ چکا ہے۔ تو اس کو آپ رات کو سوتے وقت لگائے دونوں آنکھوں میں، ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا لگے گا لیکن اس کا فائدہ ہی ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ اگر تھوڑا سا لگتا بھی ہے تو اس کا کوئی نقصان نہیں بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ تو آپ کی آنکھ کا جو بھی مسئلہ ہے، جس بیماری کی وجہ سے آپ کی نظر کمزور ہے، اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلدی دنوں میں آپ کی نظر ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ جس دوست کی آنکھوں کا آپریشن ہوا ہے،
चाहे एक आंख ऑपरेशन हुआ या 2 आंखों का हुआ है, जिस आंख का ऑपरेशन हुआ है उस आंख में ना डाले। जो ऑपरेशन के बगैर आंख है, चाहे वो सफेद मोतिया हो या काला मोतिया हो, हर आंख में आप डाल सकते हैं। हाँ, अगर ऑपरेशन हुआ है तो फिर उस आंख में ना डाले। तो बाकी आप ये इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत अच्छा असर है। बहुत ज्यादा मरीजों को मैं दे चुका हूं, आजमा चुका हूं, वो मुस्तफिज हो चुके हैं, उनको फायदा हो चुका है। ये मेरा बहुत आजमूदा और मुजर्रब नुस्खा है जो मेरे हुक्मा भाई है वो बनाकर मरीजों को इस्तेमाल कराए। जो आम लोग हैं वो बनाकर खुद इस्तेमाल करें, अपने बुजुर्गों को इस्तेमाल कराए। अगर आपके कोई रिश्तेदार है, कोई दोस्त है, उनको भी इस्तेमाल करें, ये वीडियो उनसे भी शेयर करें ताकि वो इस्तेमाल करें और इस बीमारी से वो भी बचे रहें और छुटकारा पाएं। वो आपको भी दुआएं दे, मुझे भी दुआएं दे। दुआएं लेने के लिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ जो जिनकी नजर ज्यादा कमजोर है। तो ये बहुत बेहतरीन नुस्खा मैंने आपको बताया। इसे मामूली मत समझना, हल्का मत समझना कि ये सस्ता, बहुत ज्यादा फायदा है। मैंने खुद कई लोगों को इस्तेमाल कराया है और हर आदमी को फायदा हुआ है। ये मेरा बहुत ज्यादा आजमूदा नुस्खा है, तो जरूर आप इसे इस्तेमाल करें। और अगर आप हमारे चैनल के नए नाज़रीन हैं, जरूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल के बटन को भी दबाएं। और अगर आप पुराने नाज़रीन हैं तो वीडियो को लाइक भी करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर कोई इस तरह सवाल है तो कमेंट में जरूर आप सवाल करें, इंशाल्लाह जवाब मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सब का हामी नासिर हो।